अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, मैं हूं डॉक्टर शफकत फारूक। आप देख रहे हैं मेरे चैनल के नो इट इफ यू डोंट। व्यूअर्स, आप जानते हैं हम आजकल फेकरी और फेकिज्म की बात कर रहे हैं और हमारे 2 एपिसोड हो चुके हैं सोशल पॉलिटिकल ट्रूथ्स के ऊपर और फेक न्यूज़ के ऊपर। तो आज हम आपको बताएंगे, यानी आज हम जो डिस्कस करेंगे टॉपिक वो ये है कि ये फेक न्यूज़ जानते हैं सब कि ये एक बहुत बड़ी बीमारी है, लेकिन इसके बावजूद ये इतनी पॉपुलर क्यों है। बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है ये। व्यूअर्स, 2016 में जो यूएस में इलेक्शन हुआ था ना, उससे पहले लोग ये समझते थे कि ये जो फेक न्यूज़ है ना दुनिया की, ये था तो सही, एग्जिस्ट तो करता था, लेकिन दुनिया में ये बिल्कुल फैला वाइल्ड फायर की तरह। यूएस जनरल इलेक्शन जो कि 2016 में, जिसमें ट्रंप साहब और हिलरी क्लिंटन एक दूसरे के मद्देमुकाबिल थे। अच्छा, अब इस इलेक्शन से पहले लोग ये समझते थे कि ये जो फेक न्यूज़ है इसको बॉट्स, आपने बॉट्स का बहुत लफ्ज़ सुना होगा, ये बेसिकली इंटरनेट रोबोट्स हैं जिसको एब्रीविएट करके यानी मुख्तसर करके इसको बॉट कहा जाता है। तो लोग समझते थे कि ये बॉट्स जो हैं ये एक्चुअली इसके ज़िम्मेदार हैं कि वो ये गलत सलत खबरें अनशन जो है ना ये स्प्रेड करती रहती हैं। और बाद में एक स्टडी हुई, यूएस में हुई, और वो 2018 में ही ये साइंस में पब्लिश हुई थी। मैं इसका वॉल्यूम वगैरह अगर किसी को चाहिए होगा तो मैं बता दूँगी। वैसे भी आप ये साइंस देखें 2018 का तो आपको ये नज़र आ जाएगा। और उसमें उसका टाइटल था द स्प्रेड ऑफ ट्रू एंड फॉल्स न्यूज़ ऑनलाइन। ये उसका टाइटल है, आप चाहें तो आप देख सकते हैं। उसमें जो स्टडी पब्लिश हुई, स्टडी का रिजल्ट ये था कि ये परसेप्शन है, यानी ये बॉट्स जो है सिर्फ यही जिम्मेदार नहीं है फेक न्यूज़ फैलाने की, इसमें और भी कुछ हिस्सेदार हैं। तो ये स्टडी जो थी इसके अंदर उन्होंने एक र्यूमर कैस्केड यूज़ किया, यानी जो भी र्यूमर्स फैलती रही 2006 से लेके 2017 तक जितनी भी जो र्यूमर्स थी वो फैली, उस सारे का डेटा इकट्ठा करके तो उसको उन्होंने एनालाइज किया और जो रिज़ल्ट आए वो बड़े ही हैरान कुन थे। यानी उन्होंने जो रिज़ल्ट थे उनसे हमें पता चला कि 1,26,000 र्यूमर्स जो हैं वो इस दौरान स्प्रेड हुई 3 मिलियन लोगों तक, यानी 2006 से लेके 2017 तक 1,26,000 र्यूमर 3 मिलियन लोगों में स्प्रेड हुई। और इसमें जो सबसे ज़्यादा डिफ्यूजन रेट था वो था फॉल्स यानी फेक न्यूज़ का। और ये थी इससे जो लोग इफेक्ट हुए वो 1,000 से यानी मिनिमम 1,000 ये मुख्तलिफ एरियाज में जो थे, और उस मैक्सिमम 1,00,000 लोग जो थे वो इससे अफेक्ट हुए ये इससे फेक न्यूज़ से। और जो सच्चाई थी वो सिर्फ, यानी टोटल इस 2006 से लेके 2017 तक जो भी एनालिसिस हुआ उसमें जो सच्चाई थी वो सिर्फ 1,000 लोगों तक पहुंची। अंदाजा कर लिया। अच्छा, अब जो फॉल्स पॉलिटिकल न्यूज़ थी, यानी जो भी फेक न्यूज़ थी जिनका ताल्लुक सियासत से था, वो बड़ी ही तेज़ी के साथ, यानी सिग्निफिकेंटली तेज़ी और उनके साथ स्प्रेड हुई और उनकी पेनिट्रेशन बड़ी डीप थी। अच्छा, अब इसके बरक्स जो नेचुरल डिजास्टर्स के ऊपर आती हैं, जो साइंटिफिक इन्वेंशंस के ऊपर आती हैं, जो फाइनेंशियल क्राइसिस या फाइनेंशियल गेन्स के ऊपर जो आती हैं न्यूज़, उनको कोई देखता भी नहीं, उनकी पेनिट्रेशन इंतहाई कम थी। अच्छा, अब क्यों ऐसा हुआ कि जो फेक न्यूज़ हैं या जो फॉल्स न्यूज़ हैं वो बहुत नॉवल होती हैं। ये मैंने आपको बताया था ना कि जो उसकी हेडलाइन है ना, वो जो उसकी डेफिनेशन है वो ये है कि ये मन घड़त स्टफ होता है, लेकिन इतनी महारत के साथ इसको घड़ा जाता है कि ये सच लगता है। और जाहिर है कि वो जो घड़ने वाले हैं वो इसमें नॉवेल्टी का एस्पेक्ट, यानी एक ऐसा एस्पेक्ट जिसको आप सोच भी नहीं सकते, वो उन्होंने उसमें डाला होता है, अगरचे वो गलत होता है। और वो जो नॉवेल्टी होती है, यानी वो जो इनोवेटिव एस्पेक्ट उसका होता है, वही उसकी स्प्रेड का बहुत ज़्यादा बाइस बनता है। क्योंकि जो आम खबरें होती हैं वो तो लोगों को पता ही होता है। अब ये चूँकि इनोवेटिव होती है इसलिए लोग धड़ा क्लिक करते हैं। वो अलग बात है कि उनको क्लिक करने के बाद, पूरी कहानी पढ़ने के बाद, मगजमारी करने के बाद भी वो चीज़ नहीं मिलती जो थंबनेल के ऊपर या हेडलाइंस के ऊपर होती है। अच्छा, अब इससे ये जो एनालिसिस था, इससे उनको ये पता चला कि वो जो बदनाम कर रहे थे सिर्फ बॉट्स को, यानी जो इंटरनेट रोबोट्स हैं कि वो स्प्रेड करते हैं, नहीं,
یہ وہ اسپریڈ نہیں کرتے. اس کے ساتھ ایکولی رسپانسبل جو ہیں وہ ہیومن بینگس بھی ہیں. سمجھ آئیے آپ کو؟ تو یہ سارا ہمارا کرا دھرا ہے. بورڈس بھی ہم نے ہی بنائی ہوئی ہیں آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے تھرو. وہ اس کا تو کام ہی ہے, اس کو تو ہم نے سکھایا یہی ہے. اس نے تو ایک چیز کرنی ہے اور اس کے بعد اس کو اس نے آگے بڑھاتے جانا ہے, ہر ایک کو اس نے جواب دیتے جانا ہے. لیکن انسان اس میں برابر کے 50% حصے دار ہیں اس کے. اس لیے ہمیں اپنے آپ کو بلیم کرنا چاہیے, ٹیکنالوجی کو بلیم نہیں کرنا چاہیے. مثال کے طور پر میں آپ کو بتاتی ہوں, جسٹن کولر ایک بہت ہی مشہور نام ہے, اور وہ ہے چیف ایگزیکٹو آفیسر تھا یعنی, اور اس کا ایک فیک نیوز وہ تھا پلیٹ فارم تھا جس کو وہ ڈس انفو میڈیا نام ہی آپ کو بتا رہا ہے. یہ وہ ایک پلیٹ فارم تھا جس کا سی ای او بھی وہ تھا اور اس کو آپریٹ بھی وہ کرتا تھا. اچھا, اس ڈس انفو میڈیا کے اوپر ایک نیوز ویب سائٹ تھی, یعنی وہ پوری اگر آپ ویب سائٹ پہ جائیں نا تو اس کے اوپر ایک سیکشن تھا نیوز کا جس کو وہ کہتے تھے ڈینور گارڈین. اچھا, اس ڈینور گارڈین کے اوپر ایک سٹوری پبلش ہوئی صرف 3 دن الیکشن سے پہلے, یعنی 16 کو الیکشن تھا تو یہ تقریباً 13 تاریخ کو یا 12 تاریخ کو یہ سٹوری جو ہے نا وہ اپیئر ہوئی, پوسٹ ہوئی. اور سٹوری میں یہ بتایا گیا کہ ان دنوں آپ کو یاد ہوگا, اگر میں چونکہ ان دنوں یو ایس میں تھی تو مجھے کافی تفصیلات اس کی معلوم ہے, تو ان دنوں چونکہ ہیلری کلنٹن اس کے مقابل تھی ٹرمپ کے, تو آپ یو ایس کو جتنا مرضی آزاد خیال, جتنا مرضی وہ فیمیل لبرٹی کے بارے میں باتیں کرے, وہ کیا کہتے ہیں اس کو, یہ جو ہمارے ہاں آزادی جو فیمیل کی ہے, پتہ نہیں اس کے لیے ایک ٹیپیکل ورڈ ہے, اس کے وہ بڑے چیمپئن ہیں. لیکن جب بات آتی ہے کہ اس کو کوئی رسپیکٹیبل عہدہ دینا ہے تو وہ ان سے زیادہ گئی گزری قوم کوئی ہے نہیں نا. تو ہم نے شک لگائی تھی وہاں پر کہ ہیلری کبھی الیکشن نہیں جیتے گی, لیکن وہ بیچاری ہاری کیوں, یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے اور بڑی شرمناک بھی ہے. تو وہ پوسٹ جو اس کے اوپر اس نے ڈینور گارڈین کے نیوز ویب سائٹ کے اوپر لگائی, اس میں یہ تھا کہ ان دنوں ہیلری کلنٹن کی کچھ پرائیویٹ ای میلز لیک ہوئی تھی اور ایف بی آئی کے ایجنٹس جو ہیں وہ اس کو انویسٹیگیٹ کر رہے تھے کہ یہ کیسے لیک ہوئی. تو جو پوسٹ لگی اس میں یہ تھا کہ وہ جو ایف بی آئی کا ایجنٹ ہے, وہ جو انویسٹیگیٹ کر رہا تھا, وہ میری لینڈ ہاؤس فائر میں اس کی ڈیتھ ہو گئی. میری لینڈ میں اس کا گھر تھا, اس میں آگ لگی اور وہ بندہ مر گیا, وہ بندہ جو ہیلری کلنٹن کی ای میلز کو انویسٹیگیٹ کر رہا تھا. اب آدھے گھنٹے کے اندر یہ جو فیس بک کے اوپر 500 ملین ٹائم یہ شیئر ہوئی, 500 ملین ٹائم یہ شیئر ہوئی, اور اس کو 15.5 لوگوں تک یہ پہنچ گئی. اور یہ الیکشن سے صرف 3 دن پہلے 15.5 ملین لوگوں میں یہ پینیٹریٹ کر گئی. اچھا, بعد میں یہ پتا چلا کہ یہ جو مطلب یہ جو پینیٹریشن تھی, اس نے جو لوگ تھے ان کو کس قدر خوفناک طریقے سے امپیکٹ کیا, کیونکہ ہیلری وہ الیکشن ہار گئی. اور بعد میں پتا چلا کہ وہ جو ڈینور گارڈین تھا وہ ایک اولڈسٹ نیوز سورس ہے, اور یہ یعنی اس کو کلیم کیا جاتا تھا کہ ڈینور گارڈین جو ہے یہ ایک بہت پرانا خبر رساں ادارہ ہے, آپ اس کو اردو میں یوں کہہ لیجیے. لیکن وہ رجسٹرڈ ہوا جولائی 2016 میں, ٹھیک ہے. اور جو سٹوری اس کے اوپر, اس کی نیوز ویب سائٹ کے اوپر سٹوری جو ہیلری کلنٹن کے بارے میں پیوری ون اینڈ اونلی سٹوری تھی, نہ اس سے پہلے کبھی اس ویب سائٹ کے اوپر کوئی سٹوری آئی اور نہ ہی اس کے بعد کوئی اس کے اوپر کوئی جو ہے نا وہ سٹوری آئی. اور جو انہوں نے پولیس چیف بتایا وہ تھا واکر ویلے پولیس چیف, جس کا نام تھا پیٹ فریڈرک. اور پتہ چلا انویسٹیگیشن کے بعد کہ واکر ویلے میری لینڈ میں تو کوئی وہ ہے ہی نہیں, تانا ہی کوئی نہیں ہے. تو پولیس چیف کہاں سے وہاں پہ آ گیا, پولیس ڈپارٹمنٹ ہی وہاں پر کوئی نہیں ہے. اور اس کے بعد یہ پتہ چلا کہ وہ جو ڈینور گارڈین یعنی جس کو وہ کہہ رہا تھا کہ ایک بہت پرانا نیوز کا سورس ہے, وہ بیسیکلی ایک پارکنگ لاٹ تھا. جب انویسٹیگیشن ہوئی تو پتہ چلا کہ وہ ایڈریس ایک پارکنگ لاٹ کا ہے. اور یہ جو ویب سائٹ تھی, یہ جو جس کے اوپر یہ سٹوری لگی, یہ یعنی جیسے یہ ہمارے ہاں وہ پتہ نہیں اس کو کیا کہتے ہیں, انونیمسلی جو سائٹس جو ہیں وہ رجسٹر کر لی جاتی ہیں, تو وہ سائٹ رجسٹر ہوئی 3 دن الیکشن سے پہلے. اور جب ایک ریڈیو آپریٹر جو پبلک ریڈیو آپریٹر تھا, جب اس نے انویسٹیگیٹ کیا تو اس کو پتہ چلا کہ یہ سائٹ تو بیسیکلی جسٹن کولر, وہی جو ڈس انفو میڈیا کا
चीफ एग्जीक्यूटिव था, ये इसको वो जो है वो ऑपरेट कर रहा है। और ये साइट जो एग्जिस्ट की मार्च 2017 तक, यानी नवंबर 2016 में 2016 में इलेक्शन हुए, मार्च 2016 में ये साइट जो है डिसअपियर हो गई 18 तक पूरी। और उसके बाद कोई भी उस साइट पे जाता था तो वो उसको रीडायरेक्ट कर देती थी और वो आ जाती थी जस्टिन पोलर के जो वो टाइम लाइन है उसके ऊपर आ जाती। जब उससे पूछा गया तो उसने बड़ी डटाई के साथ कहा कि हाँ, मैं फेक न्यूज़ फैलाता हूँ क्योंकि ये मेरा बिजनेस है और ये इलीगल नहीं है, अनएथिकल आप इसको कह सकते हैं, और मैं इससे अपना ब्रेड एंड बटर अर्न करता हूँ। आप अंदाज़ा कर लीजिए ज़रा, डटाई और बेशर्मी का अंदाज़ा कर लें आप ज़रा। अब आप इस ब्रेड एंड बटर को क्या कहेंगे, ये मैं आपके ऊपर छोड़ती हूँ, या फिर हो सकता है अमेरिकन लोगों ने उनसे पूछा होगा, लेकिन वो अमेरिकन वोटर जो हैं वो बहुत ज़बरदस्त जज हैं। लेकिन वो जो परसेप्शन क्रिएट हो गया उसके ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, उसका नुकसान सिर्फ और सिर्फ हिलेरी क्लिंटन को हुआ। लेकिन कौन जाने, बाद में पता चला कि अगर हिलेरी क्लिंटन जीत जाती तो जो कुछ आजकल ट्रंप के साथ हो रहा है, और वो जिस वजह से हो रहा है, शायद वो वजूहात मंजरे आम पे ना जाती ना। और क्या अमेरिकन लोगों ने कभी ये मर के भी सोचा होगा, अपनी वाइल्डेस्ट ड्रीम में भी सोचा होगा कि कोई शख्स उनके एतमाद का इस हद तक इतना खौफनाक कत्ल कर देगा? वो खुद ही उसके बेहतर चाचा है। लेकिन जो ये पॉपुलर क्यों है और इसका इम्पैक्ट कितना डीप होता है, ये आपको ये एक टेक्स्ट बुक एग्जाम्पल है जो 20 और मैं इसकी आई विटनेस हूँ। तो उम्मीद है कि आप इसको पसंद करेंगे। अगर पसंद करें तो आप इसको लाइक कीजिए, इसको शेयर कीजिए, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन ज़रूर दबा दीजिए, क्योंकि मैं अगले एपिसोड में आपको बताऊंगी कि इसका इम्पैक्ट किन किन मुल्कों में कैसे कैसे तरीके से हुआ है और अभी भी हो रहा है। आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।